अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब अल्लाह के बंदे खैरियत से होंगे। अल्लाह के बंदो, एक इतनी बड़ी और इतनी अहम चीज़ है कि जिसको हम इतनी आसानी से मिस कर जाते हैं कि जिसका कोई हिसाब ही नहीं है। और वो क्या है? वो है हमारी नीयत। कि अल्लाह ताला के लिए हम कोई भी काम करते हैं, या हम अपने लिए कोई काम करते हैं, या हम दुनिया को दिखाने के लिए कोई काम करते हैं, या हम किसी ख़ास मकसद के लिए कोई काम करते हैं, और उस ख़ास मकसद के पूरे हो जाने के बाद हम अल्लाह ताला से भी शायद उसकी रिवॉर्ड के तलबगार होते हैं। सही मुस्लिम और सही बुखारी दोनों की मुत्तफ़िक़ अलैह एक हदीस है, जो कि अमीरुल मोमिनीन सैयदना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से है। और वो क्या है, बड़ी मशहूर है, सबने सुनी हुई है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमालों का दारोमदार नियत पे है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अमालों का दारोमदार नियत पे है, कि जिसने भी कोई हिजरत की है तो वो उसने अल्लाह के लिए, अल्लाह के रसूल के लिए की है तो उसको उसका बदला मिलेगा। अगर उसने किसी माली मफाद के लिए की है, किसी औरत से शादी करने के लिए की है, या किसी भी और रीज़न के लिए की है, तो उसको उसका वही बदला मिलेगा। जैसे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरे इनाम के आखिर में फरमाते हैं, बिल्कुल क्लियर कट, साफ़ सुथरी, आपके दिमाग की हर कन्फ्यूजन को ऐसे क्लियर करने वाली आयत है क्या? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीका लहु व बिज़ालिका उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन। कह दो कि यकीनन मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, किसी भी किस्म की कुर्बानी, मेरी ज़िंदगी पूरी की पूरी, ज़िंदगी के अंदर करने वाले सारे काम, हर किस्म का काम, एक एक सेकंड, एक एक मिनट, एक एक लम्हा, व ममाती, और मेरी मौत, मेरी ज़िंदगी, मेरी मौत का मकसद, मेरी ज़िंदगी का मकसद, वो सब क्या है? लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह ताला के लिए, क्योंकि आलमीन का रब है, जिसका कोई शरीक नहीं है। और इसी का मुझे हुक्म दिया गया है, और मैं हुक्म मानने वालों में सबसे पहले हो जाऊँ, कि मैं मुसलमानों में मैं सबसे पहला मुसलमान हो जाऊँ। मैं दूसरों को क्या कहूँ? मैं सबसे पहले खुद मुसलमान हो जाऊँ। मेरी अपनी ज़िंदगी, और मेरी मौत, मेरा जीना मरना, एवरी सिंगल थिंग, मेरी ज़िंदगी में जो कुछ है वो सब कुछ, सब किसके लिए है? लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीका लहु, उस अल्लाह के लिए जिसका कोई शरीक नहीं है। इट मीन्स कि अगर अल्लाह का कोई शरीक नहीं है तो अल्लाह के अलावा ये सब चीज़ें किसी के लिए हो भी नहीं सकती। इसी आयत की तफसीर में एक हदीस सही मुस्लिम में मौजूद है कि क़यामत वाले दिन 3 लोगों का अल्लाह सुब्हानहू व तआला फैसला फरमाएगा, जिसमें सबसे पहले टॉप ऑफ द लिस्ट, बेस्ट ऑफ द बेस्ट, शहीद को बुलाया जाएगा। एक शहीद को बुलाया जाएगा, उस शहीद को उसकी नेमतें दिखाई जाएंगी कि जो उसको मिलने वाली हैं, और उसको कहा जाएगा कि तूने इनके एक्वायर करने के लिए क्या किया? वो कहेगा, मैंने अपनी जान आपके नाम पे कुर्बान कर दी है, मैं शहीद हो गया हूँ आपके नाम पे। सबसे बड़ी चीज़ जो मैं कर सकता था मैंने वो कर दी है, मैंने अपनी जान की परवाह भी नहीं की, आपके नाम पे मैंने कुर्बान कर दी है, या अल्लाह या रहमान। इन चीज़ों के लिए मैं ये कर सकता था, मैंने किया। अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाहिल अज़ीम। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाएंगे उसको, तू झूठ बोल रहा है। अल्लाह ताला उस शहीद को कहेंगे, अल्लाह ताला उसको कहेंगे कि तू झूठ बोल रहा है, तूने ये सब कुछ इसलिए किया है ताकि तुझे कहा जाए कि ये बहादुर इंसान था। बस ये तेरी इंटेंशन थी। इन्नमल अमालु बिन्नियात, तेरी नीयत थी कि मुझे बहादुर कहा जाए, उसकी वजह से तूने अमल किया कि मैंने शहीद अपनी जान दे दी है। तो जा, फिर लोगों ने तुझे बहादुर कहा है, और यहाँ तेरे लिए कुछ भी नहीं है। और अल्लाह ताला उसको औंधे मुँह जहन्नुम में डाल देंगे, शहीद को। अल्लाहुम्मा अज्जिरना मिनन नार। दूसरा शख्स कौन होगा जो लाया जाएगा? दूसरा शख्स होगा कि जो स्कॉलर होगा, कारी होगा। अल्लाह ताला उसको उसकी नेमतें दिखाएंगे, कहेंगे, देख ये सारी नेमतें, क्या किया तूने इसके लिए, इसको कैसे हासिल कर रहा है, तो इसको कैसे तो इसका अहल बना है? कहेगा अल्लाह सुब्हानहू व तआला, मैंने इल्म हासिल किया था, और मैंने उस इल्म की इशाअत की, मैंने उस इल्म की तबलीग की, मैंने कुरान मजीद का इल्म हासिल किया, मैंने उसकी तिलावत की, मैंने उसकी क़िराअत की, लोगों को सुनाई। इसकी वजह से, इस पूरी ज़िंदगी की मेहनत की वजह से मुझे ये सारी चीज़ें मिलनी चाहिए। अल्लाह ताला कहेंगे फिर से कि तू झूठ बोल रहा है। एक आलिम को, एक मुफ्ती को, एक स्कॉलर को, एक थियोलॉजिस्ट को, एक कारी को अल्लाह ताला कहेंगे तू झूठ बोल रहा है। तूने इल्म इसलिए हासिल किया, तूने उसकी इशाअत इसलिए की, तबलीग इसलिए की कि लोग कहेंगे ये स्कॉलर है।
لوگ کہیں گے یہ بڑا عالم ہے، لوگ کہیں کہ یہ بڑا مفتی ہے، بڑا اور لوگ تیری تلاوت سنیں اور لوگ کہیں کہ یہ بہت زبردست قاری ہے، اس لیے تو نے یہ سارا کچھ کیا ہے پوری زندگی میں. ان میں سے کچھ بھی تیرے کام نہیں آئے گا، کیونکہ تو نے اس کے لیے کیا ہی نہیں. انما الاعمال بالنیات، تیری نیت تھی کہ مجھے قاری کہا جائے، مجھے عالم، اسکالر، مولوی، مفتی ایکسیٹرا ایکسیٹرا کہا جائے، علامہ کہا جائے. جا تجھے لوگوں نے کہا ہے دنیا میں، تجھے قاری بھی کہا ہے، تجھے سب نے مانا ہے، سب کچھ کیا ہے، وہی تیرا ریوارڈ تھا سارا، کیونکہ تو نے کیا ہی اس کے لیے تھا. اللہ نہ کرے کہ ہم انٹینشنلی یہ کام کر رہے ہوں، اور اللہ نہ کرے کہ ہماری انٹینشن اللہ کے لیے ہم نے بنائی بھی ہو لیکن ایکچولی میں اللہ کے لیے نہ ہو. بڑی خطرناک اور بڑی نازک چیز. بہت بال برابر فرق ہے ان چیزوں میں. بہت بندے کو اپنے آپ کو کاشیسلی پوری زندگی لے کے چلنا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو بھی اٹھا کے جہنم میں پھینک دیں گے. تیسرا بندہ لایا جائے گا، بہت مال خرچ کیا، بڑا مالدار، اللہ نے اس کو بڑا مال دیا، اس نے بڑا خرچ کیا. اللہ تعالیٰ اس کو بھی نعمتیں دکھائیں گے کہ میں نے صدقے کا بڑا جو ہے نا ایک مقام رکھا ہوا تھا، میں نے خرچ کرنے کا پورا قرآن بھرا ہوا ینفقون کے اوپر کہ خرچ کرو، دو. ان ساری نعمتوں کے لیے تو نے کیا کیا؟ وہ کہے گا اللہ سبحانہ وتعالیٰ میں نے دن رات خرچ کیا. اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ تم 2 بندوں سے صرف حسد کر سکتے ہو، جن میں سے ایک ہے جس کو اللہ نے قرآن کا علم دیا اور وہ راتوں کو اس علم کو استعمال کر کے اللہ کے حضور کھڑا ہو کے عبادت کرتا ہے. دوسرا وہ کہ جس کو اللہ نے مال دیا اور وہ دن رات میں خرچ کرتا ہے. تم ان 2 بندوں سے حسد کر سکتے ہو، اس کے علاوہ کسی سے بھی حسد نہیں کر سکتے ہو. لیکن اس بندے نے جس کو اللہ نے مال دیا اور اس نے پوری زندگی خرچ کیا اللہ کے لیے، جب قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو اس کی ساری چیزیں دکھائیں گے، اندر اللہ تعالیٰ سے پوچھیں گے کہ بتا ان چیزوں کو تو نے کیسے تو نے اہل ہوا ان سب چیزوں کو. کہے گا میں نے تو مال ہی مال خرچ کیا، ساری زندگی مال خرچ کرتا ہوں، صبح دوپہر شام. اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو کہیں گے تو جھوٹ بول رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس انسان کو کہیں گے کہ تو جھوٹ بول رہا ہے، تو نے یہ کام میرے لیے نہیں کیا، تو نے یہ کام میری رضا حاصل کرنے کے لیے، خوشنودی کے لیے نہیں کیا، تو نے اس لیے کیا کہ لوگ تجھے کہیں بڑا دیالو ہے، یہ بڑا سخی ہے، بڑا یہ دینے والا ہے. اور لوگوں نے تجھے کہا، تو نے دیا، لوگوں نے تجھے کہا. اب کیا ہوگا کہ اس کو اٹھا کے اندھے منہ جہنم میں پھینک دیا جائے گا. اس پوری ویڈیو کا مقصد کیا ہے؟ احادیث کا مقصد کیا ہے؟ آیتوں کا مقصد کیا ہے؟ صرف ایک چیز کہ کانشیسلی پورا دن کانشیسلی اپنے ہر کام میں اپنے آپ کو جھنجھوڑ کے بولیں کہ یار یہ تو کام اللہ کے لیے کر رہا ہے، یہ تو کام اللہ کے لیے کر رہا ہے، یہ تو کام اللہ کے لیے کر رہا ہے. چھوٹے سے چھوٹا کام بھی اگر آپ کر رہے ہیں نا تو اپنے آپ کو جھنجھوڑیں پہلے کہ تو یہ کام جو کر رہا ہے، یہ کرنے لگا، یہ جو کیا تو نے یہ تو نے اللہ کے لیے کیا ہے. اپنے آپ کو بولیں کہ خدا کا واسطہ کہ تو نے کسی اور سوچ کو آنے بھی نہیں دینا اپنے دماغ میں کہ میں نے کسی اور وجہ سے کی، میں نے کسی بھی اور فائدے سے، میں نے صرف اللہ کے لیے کیا ہے. حل جزاء الاحسان الا الاحسان، مجھے اس احسان کا، اس نیکی کا بدلہ صرف اللہ سے چاہیے، اور صرف اللہ ہی مجھے دے گا، اور میں نے کیا ہی اللہ کے لیے، کسی کے لیے نہیں کیا. کسی پہ کوئی احسان نہیں ہے، بلکہ اللہ کا میرے پہ احسان ہے کہ اللہ نے مجھے ہدایت دی، اللہ کا میرے پہ احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ کام کرنے کی توفیق دی. دیٹس اٹ. اتنا سمپل ہے یہ، اور اتنا ہی مشکل ہے کہ جیسے آپ اس کو بنانا چاہیں. تو امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے بندوں اپنے آپ کو کانشیسلی یہ چیز باور کرائیں بار بار، ہر عمل سے پہلے، ہر کام سے پہلے، کہ وٹ ایور آئی ایم ڈوئنگ رائٹ ناؤ از جسٹ فار دا سیک آف اللہ سبحانہ وتعالیٰ. دیٹس اٹ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قیامت کے دن کی رسوائی سے بچائے، اور اس دنیا میں ابھی جب ہمارے پاس موقع ہے رہتے ہوئے ہر ایک کام اللہ تعالیٰ کے لیے کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. انشاءاللہ تعالیٰ آمین ثم آمین.